अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। हया का बस नहीं चल रहा था कि वो भाग कर जाए और अली को उठाकर सीने से लगा ले। अली ने भी आज देख लिया था कि हया के अंदर आज भी उसकी मोहब्बत मौजूद है। उसे सिर्फ एक चिंगारी दिखाने की जरूरत थी और वो शोला बनकर भड़क उठती। फिर एक शकीला तो क्या, सारा जमाना भी मिलकर नहीं बुझा सकता था। अली अपनी जगह पर बैठा रह गया। जब उसने महसूस किया कि हया और शकीला वापस नहीं मुड़ रही तो उसने हया को आवाज दी और खड़ा हो गया। हया, जाते जाते मेरी आखिरी बात सुनती जाओ। मैं जानता हूँ कि तुम भी मुझसे मोहब्बत करती हो, लेकिन मैं ये बात तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता हूँ। हया, कल दोपहर 2 बजे तक अगर तुम यहीं इसी जगह पर आकर मुझसे ना मिली तो मैं समझूंगा कि तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करती और मैं इसी दरख्त से लटक कर अपनी जान दे दूंगा। और हया ने एकदम से पीछे मुड़कर देखा। शकीला ने उसे अपनी तरफ खींचा। वो जैसे 2 पार्टों में पिसकर रह गई थी। आहर उसने दूर से आवाज लगाई, तुमने जान देनी है तो कल क्यों, अभी दे दो, लेकिन मेरी तरफ से कोई उम्मीद मत रखना, समझे? मैं तुमसे नफरत करती हूँ और नफरत ही करती रहूंगी, सिर्फ नफरत। नहीं हया, घर जाकर तसल्ली से इस बात पर सोचना। कल 2 बजे तक वक्त तुम्हारे हाथ में है। अगर तो तुमने आकर हाँ कर दी तो मैं जिंदा रहूंगा, लेकिन अगर तुम ना आई तो 3 बजे तक गांव में मेरी मौत का ऐलान बेशक खुद करवा देना। ये मेरा वादा है तुमसे। हया ने उसके आखिरी अल्फाज सुने और चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया। शकीला समझी कि हया ने बदजन होकर अली को इनकार कर दिया है। उसे क्या मालूम था कि उस वक्त हया के दिल पर क्या बीत रही थी। शकीला और हया चलती हुई काफी दूर निकल आई थी। अली अब दूर खड़ा नजर आ रहा था। शकीला ने उसे हौसला दिया और अली को इनकार करने पर उसका मुंह चूम लिया। हया फीके अंदाज से मुस्कुराई। शकीला उस वक्त उसकी कैफियत का अंदाजा लगाने में नाकाम हो गई थी। बज़ाहिर अली को आखिरी लम्हात में इनकार करके हया अली के हाथों दिल की बाजी एक बार फिर से हार आई थी। उसे रह रहकर अली की बातें याद आ रही थी। उसका दिल चाहता था कि अभी जाकर अली के सीने से लग जाए और उससे इकरार मोहब्बत कर ले। लेकिन शकीला से क्या हुआ? वादा उसके पांव की जंजीर बनकर रह गया था। खेतों में खड़े होकर भी जब शकीला उसे एक तरफ लेकर गई थी तो उस वक्त भी उसने उसको यही बात याद करवाई थी और उसी वादे की बुनियाद पर उसने अली को मजबूरन इनकार कर दिया था। उसका घर नजदीक आ चुका था। उसने शकीला को खुदा हाफिज कहा और अपने घर में दाखिल हो गई। शकीला ने भी अब अपने घर का रुख किया। जाने से पहले उसने अली की बातों पर सोचने से रोकना जरूरी समझा था। हया ने भी सर हिला दिया, जैसे उसकी हदायत पर अमल करने का वादा कर रही हो। उसे क्या मालूम था कि हया तो कब की इन बातों के घेरे में आ चुकी थी। शाम को शकीला फिर से हया के घर में पहुंच गई। उसकी माँ ने उसे बताया कि हया दोपहर से सो रही है। शकीला ने हया के कमरे पर हल्का सा दबाव डाला तो पता चला कि दरवाजा अंदर से बंद है। उसने दस्तक दी। तीसरी दस्तक पर हया की आवाज सुनाई दी। शकीला ने दरवाजा खोलने के लिए कहा, लेकिन हया ने कहा कि फिलहाल वो आराम कर रही है, शकीला बाद में आ जाए। शकीला ने इसरार जारी रखा। आहर हया ने काफी देर के बाद दरवाजा खोल ही दिया। शकीला अंदर आई तो उसने देखा कि रो रो कर हया की आंखें सुर्ख हो चुकी थीं। गो कि उसकी आंखें साफ थीं, लेकिन साफ पता चलता था कि अभी अभी साफ की गई थीं और थोड़ी देर कबल तक उनसे खूब बादल बरसे थे। शकीला ने कुंडी लगाई और हया के पास आकर बैठ गई। हया उससे नजरें चुरा रही थी। शकीला ने उसको मुखातब किया, मैंने कहा था ना हया कि आज के बाद तुम अकेले में बैठकर बिला वजह किसी बात पर भी नहीं रोओगी। कहा था ना मैंने, और तुमने भी वादा किया था। लेकिन आज तुम्हारा सामना अली से हुआ है और तुम फिर से रो रही हो। इसका मतलब है कि तुम आज भी उससे मोहब्बत करती हो, है ना? हया ने इनकार में सर हिला दिया। उसकी आंखों से 2 मोटे मोटे आंसू निकले और उसके गालों की तरफ बह गए। शकीला ने भी उन आंसुओं को देख लिया था। झूठ मत बोलो हया, अगर तुम उससे मोहब्बत नहीं करती हो तो फिर रो क्यों रही हो? चलो उठो, शाबाश, मुंह हाथ दो, फिर हम दोनों तुम्हारे रकबे पर चलते हैं। आजकल वैसे भी आम बहुत मीठे हैं तुम्हारे खेतों में, उठो ना। और शकीला ने उसे बाकायदा खड़ा करने की कोशिश की। हया ने उसका हाथ एक तरफ कर दिया।
شکیلا نے اسے کہا کہ چلو، وہ اٹھنا نہیں چاہتی تھی۔ نہ اٹھے، لیکن ایک بار مسکرا تو دے۔ جواب میں حیا نے منہ پھیر لیا۔ آخر شکیلا نے اسے گدگدی کرنا چاہی تو حیا جیسے ایک دم پھٹ پڑی۔ شکیلا، خدا کے لیے، وہاں علی خودکشی کرنے جا رہا ہے اور تم کو ہنسنے کی پڑی ہے، کتنی سنگ دل ہو تم۔ اور شکیلا نے اسے دیکھا۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ محبت کا جن ابھی بھی سوار ہے تمہارے سر پر؟ نہیں، اگر نہیں تو پھر مرنے دو اسے۔ لیکن کیا؟ اگر اسے محبت نہیں ہے تو اس کا درد کیوں محسوس کر رہی ہو؟ مرنے دو، ویسے بھی وہ تمہاری بربادی کا ذمہ دار ہے، سزا تو ملنی ہی چاہیے نا۔ لیکن شکیلا، نہیں حیا، مرنے دو اسے، ویسے میں جانتی ہوں کہ وہ نہیں مرے گا۔ یہ اس نے خیالی دھمکی دی ہے تمہیں ڈرانے کے لیے۔ وہ اتنا بہادر نہیں ہے حیا، تم ٹینشن مت لو۔ وہ کتنا بہادر ہے وہ میں نے کل دیکھ لیا ہے شکیلا۔ کچھ بھی ہے، لیکن اس کے مرنے میں ہمیں کوئی نقصان نہیں ہے، کم از کم مجھے تو نہیں ہے۔ حیا کافی دیر سے ضبط کر رہی تھی۔ اس نے یہی کوشش کی تھی کہ شکیلا سے اپنے دل کی بات حتی الامکان حد تک چھپا کر رکھے، لیکن شکیلا مسلسل علی کی موت کی باتیں کر کے جیسے اس کے دل پر آرا چلا رہی تھی۔ آخر حیا سے رہا نہ گیا اور وہ چلا اٹھی، تمہیں فرق نہیں پڑتا تو نہ پڑے، لیکن مجھے تو فرق پڑتا ہے شکیلا بی بی۔ ہاں، مجھے فرق پڑتا ہے۔ شکیلا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ اس کا مطلب ہے کہ تم تسلیم کرتی ہو کہ تمہیں آج بھی اس سے محبت ہے؟ ہاں، میں مانتی ہوں کہ میں علی سے محبت کرتی ہوں۔ شکیلا، میں جتنا صبر کر سکتی تھی میں نے کر کے دیکھ لیا، لیکن میں آج دن تک بھی اس جگہ پر نہیں پہنچ پائی ہوں جہاں سے میں علی سے نفرت کے سفر کا آغاز کر سکوں۔ تم ہی بتاؤ شکیلا کہ اس میں میرا کیا قصور ہے؟ میں نے ہر طرح سے کوشش کر کے دیکھ لی۔ ہر دفعہ میں علی سے، اس کی سوچوں سے، اس کے خیالوں سے جان چھڑانے کا سوچ کر ایک نیا عزم باندھتی ہوں، لیکن ہر دفعہ ہی میں ناکام ہو جاتی ہوں۔ ان 6 مہینوں میں کون سا دن ہے شکیلا جب میں نے علی کو یاد نہ کیا ہو؟ تم ہی بتاؤ شکیلا، کیا زبردستی میں اس سے محبت کر سکتی ہوں؟ نہیں شکیلا، یہ دوہری کیفیت کی اداکاری میں اب مزید نہیں کر سکتی۔ خدا کے لیے مجھے علی کے پاس لے چلو، میں اس کو بتانا چاہتی ہوں کہ اس کی حیا اس سے کتنا پیار کرتی ہے۔ خدا کے لیے شکیلا، خدا کے لیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اپنی جان دے دے۔ یاد رکھنا شکیلا، اگر علی کو کچھ ہوا تو حیا بھی نہیں بچے گی، ہاں یاد رکھنا۔ اور شکیلا اس کی بات سن کر دم بخود رہ گئی۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ حیا اس قدر جلد اس کے سامنے اعتراف کر لے گی۔ شک تو اسے پہلے سے ہو رہا تھا، لیکن حیا کی جانب سے اسے اتنی جلد بازی کی ہرگز توقع نہیں تھی۔ شکیلا نے حیا کو سمجھانا چاہا، لیکن حیا نے اس کی کسی بھی بات کو سننے سے انکار کر دیا۔ وہ صرف علی کی حمایت میں بات سننا چاہتی تھی۔ شکیلا ٹھنڈی سانس لے کر رہ گئی۔ حیا یقیناً پرانی سٹیج پر پہنچ چکی تھی، جہاں اسے علی کے علاوہ کوئی دوسرا نظر ہی نہیں آتا تھا۔ جدائی نے اسے علی سے بظاہر تو دور کیا تھا، لیکن اندرونی طور پر وہ کھینچ کر علی کے قریب چلی گئی تھی۔ آخر شکیلا نے ہار مان لی۔ اسے حیا کی حالت کا اندازہ ہو گیا تھا۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ اب اس نے حیا سے ضد کی تو وہ پھر بھی علی سے ضرور ملے گی، لیکن شکیلا کی مدد کے بغیر وہ اکیلی ہی علی کو ملنے چل پڑتی تو اس صورت میں وہ کسی مصیبت میں بھی پھنس سکتی تھی۔ شکیلا نے ٹھنڈے دماغ سے سوچا کہ اگر وہ حیا کا ساتھ دیتی ہے تو کم از کم حیا کے حوالے سے اسے ایک اطمینان تو رہے گا۔ شکیلا کو رضامند دیکھ کر حیا کے مرجھائے چہرے